अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, हमें सपोर्ट करें ताकि हमारी वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। नाज़रीन, पैटर्न इन चीफ, बानी, चेयरमैन, जो भी आप उनको कह लें, वो रोज़ अपना ओहदा खुद ही बदल लेते हैं। अब हम क्या करें कि हमने कभी सियासी जमातों में पैटर्न इन चीफ तो नहीं देखा था, वो तो क्रिकेट की तंजीमों का पैटर्न इन चीफ होता था। लेकिन अब इमरान खान साहब ने कहा है कि उनको पैटर्न इन चीफ लिखा जाए, तो चलें पैटर्न इन चीफ जो है पीटीआई के इमरान खान, उन्होंने कहा है कि एहतजाजी तहरीक में महारंग बलोच को उन्होंने कहा है कि वो इस एहतजाजी तहरीक में शामिल हों। अब देखें ना जी, महारंग बलोच तो फितनतुल हिंदुस्तान है, बलूचिस्तान के दहशतगर्दी की सहूलतकार है, वो बीएलए का सियासी चेहरा है। आप देखें ना, जब इमरान खान साहब खुद को महारंग बलोच के साथ जोड़ लेंगे और कहेंगे कि मैं महारंग बलोच का इत्तेहादी हूँ, तो हम क्या कहें? एक तरफ तो रियासत ने कहा है कि वो फितनतुल हिंदुस्तान है और उसने वो हिंदुस्तान की सपोर्ट से बीएलए की पुलिस सियासी सहूलतकारी करती है, वो दहशतगर्दी के सहूलतकार है, वो दहशतगर्दी की मजम्मत नहीं करती, वो दहशतगर्दों की सहूलतकारी करती है। और इमरान खान साहब उसको अपना इत्तेहादी बनाएंगे तो मतलब हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा ये समझना कि इमरान खान की आगे की पॉलिटिक्स क्या है। क्या इमरान खान आगे बीएलए के साथ सियासत करना चाह रही हैं? क्या वो अपना, अब चूंकि ट्रंप से नाउम्मीद हो गए हैं और यूरोपीय यूनियन से नाउम्मीद हो गए हैं, बरतानिया से नाउम्मीद हो गए हैं, तो क्या अब वो हिंदुस्तान की मदद से कोई काम पाकिस्तान में करना चाह रही हैं? जब वो महारंग बलोच के इत्तेहादी बन जाएंगे, जब वो महारंग बलोच और बीवाईसी और बीएलए को अपना सियासी इत्तेहादी बना लेंगे, तो फिर हमें तो कहना पड़ेगा कि वो फितनतुल हिंदुस्तान के हामी हो गए हैं और वो फितनतुल हिंदुस्तान का वो भी सियासी चेहरा बनने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल दरख्वास्त है कि वो ये ना करें, लेकिन मर्जी उनकी, वो करें या ना करें, उनकी सियासत है, हम उसमें क्या कह सकते हैं। आप देखें ना, महारंग बलोच जब गिरफ्तार हुई तो सरदार अख्तर मैंगल साहब ने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया और 20 दिन का लॉन्ग मार्च किया महारंग बलोच की गिरफ्तारी पर। तब भी हम सब ने कहा कि कभी ट्रेन, जाफर ट्रेन की हाईजैकिंग पे अख्तर मैंगल ने लॉन्ग मार्च किया, कभी फौजियों की शहादत पे उन्होंने लॉन्ग मार्च किया, उन्होंने मजम्मत भी नहीं की, कभी बच्चों की शहादत पे उन्होंने लॉन्ग मार्च किया, कभी मजम्मत भी नहीं की। तब उनके पास मजम्मत के अल्फाज नहीं आते। लेकिन महारंग बलोच के लिए सरदार अख्तर मैंगल भी बड़े पॉजिटिव हमें नजर आए और लॉन्ग मार्च करने निकल आए, और इमरान खान भी महारंग बलोच के बड़े हामी निकल आए। हमारे कुछ सहाफी भी महारंग बलोच के बड़े हामी नजर आते हैं, वो भी अलग बात है। लेकिन अब आप देखें ना कि फितनतुल हिंदुस्तान जो है, ये महारंग बलोच, इसकी सियासी पुष्टपनाही जो है उसको भी एक्सपोज करना बड़ा जरूरी है। एक तो उनकी दहशतगर्दी का चेहरा है बीएलए, वो हम सबके सामने है। एक उनकी जो सियासी पुष्टपनाही है उसका भी। अब आप देखें ना, बलूचिस्तान के जिला कच्छी में की तहसील मच में 2 जून 2025 की शाम सिक्योरिटी फोर्सेस के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन ने एक ऐसा नाम बेनकाब किया है जिसकी हमें तवक्को भी नहीं थी। 5 लाख शुदगान दहशतगर्दों में शामिल इखलाक वल्द मोहम्मद वड का रिहायशी और बीएनपी मैंगल के सरबराह सरदार अख्तर मैंगल का जाती मुआफिज निकला। मतलब जो बीएलए के हमने टेररिस्ट मारे हैं उनमें जो मोहम्मद इखलाक है, वो सरदार अख्तर मैंगल साहब का जाती मुआफिज निकला है। इस ऑपरेशन में जो असला और मवासलाती आलात इस गिरोह के बीएलए के कमांड एंड कंट्रोल से बराह रास्त राब्ते की तस्दीक करते हैं। जो उनसे मोबाइल शमाइल और सैटेलाइट फोन मिले हैं, उनसे उनकी बीएलए के सेंट्रल कमांड से राब्तों की तस्दीक हुई है। मुकामी पुलिस के रिकॉर्ड के मुताबिक ये जो इखलाक है, ये 2020 से सरदार अख्तर मैंगल का जाती सिक्योरिटी गार्ड था। लेकिन टेलीमीटर डाटा से ये बात साबित हुई है कि वो न सिर्फ बीएलए का फील्ड कमांडर था, बल्कि सोराब पुलिस स्टेशन हमले की प्लानिंग मीटिंग में भी शरीक हुआ। ये सोराब का वाकया हाल ही में आपको याद है, जहाँ पे एडीसी को भी मारा गया है, थाने को आग लगाई गई है, बैंक लूटा गया है, जहाँ दहशतगर्द घुस गए थे सोराब में, जिसके अगले दिन आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर ने वहाँ कौमी जिरगा किया है। तो ये जो सोराब वाकये की मीटिंग्स थी, उनमें भी इखलाक शरीक था। इखलाक वही है जो अख्तर मैंगल साहब का जाती मुआफिज है, बीएलए का फील्ड कमांडर है। ओवरलैपिंग चेक करें कि उनके जो फील्ड कमांडर हैं वो अख्तर मैंगल साहब के जाती स्क्वाड में भी शामिल है। तो ये क्या कहानी है? ये इसी को सियासी सहूलतकारी करती है कि जब आप दहशतगर्दों को पॉलिटिकल अपना कवर देते हैं तो हम इसको सियासी सहूलतकारी कहते हैं दहशतगर्दों की। अब
اخلاق نے وڈ خزدار اور سراب کے درمیانی پہاڑی راستوں میں محفوظ راہداری کی سہولت فراہم کی۔ وہ جو سراب میں وہ جس محفوظ راہداری پہاڑی راستے سے آئے ہیں وہ اخلاق نے جس کا انکشاف حالیہ ڈی کرپٹڈ سیٹلائٹ فون ریکارڈ ہوا۔ اب تسی دیکھو نا وہ اخلاق کو سیٹلائٹ فون بھی سی، مطلب وہ کہڑی کارپوریٹ کمپنی چلا رہے سی کہ انہوں سیٹلائٹ فون کی ضرورت پڑ گئی۔ اور بتائیں اختر مینگل صاحب کہ ان کے گارڈ کے پاس سیٹلائٹ فون کیوں نکلا ہے، اور عمران خان صاحب بتائیں کہ وہ ان لوگوں کی اب مدد سے احتجاجی تحریک چلانا چاہتے ہیں، وہ سیاسی تحریک چلانا چاہتے ہیں، دہشت گرد تحریک چلانا چاہتے ہیں۔ اپریل 2025 میں ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کی رپورٹ کے مطابق مارچ گرفتاری کے خلاف بی این پی مینگل کا لانگ مارچ مسلوق کے مطلب مینگل صاحب نے 20 دن دھرنا دیا ماہرنگ بلوچ کی گرفتاری پہ۔ نعرہ تو یہی لگاتے ہیں کہ ہم جی جبری گمشدگیوں کے خلاف دھرنے دے رہے ہیں، اصل میں دہشت گردوں کی پشت پناہی اور ان کو پولیٹیکلی فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ایسے دھرنے جو بی وائی سی بھی کرتی ہے، جو مینگل صاحب بھی کرتے ہیں، اس کے عوض میں انہوں نے ٹیررسٹوں کو محفوظ راستے دینے ہوتے ہیں۔ اسی دھرنے کے ختم ہونے کے بعد سردار اختر مینگل کا ایک بیان وائرل ہوا جس میں وہ اصرار کرتے پائے گئے کہ میں نے آج تک بی ایل اے یا بی ایل ایف کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھایا اور ہمیشہ ان کے لیے دعا کی ہے۔ ہمیں بھی پتہ ہے اختر مینگل صاحب نے کبھی بی ایل اے کے خلاف کوئی بیان نہیں دیا، کبھی بی ایل ایف کے خلاف کوئی بیان نہیں دیا، وہ ان کو دعائیں ہی دیتے ہیں، یہ بات ہمیں پتہ ہے، یہ پاکستان کو کہ سب کو یہ بات پتہ ہے کہ اختر مینگل صاحب ان کا سیاسی چہرہ ہے، اس میں ایسی کون سی بات ہے۔ اور اسی لیے ان کے ذاتی محافظ بھی بی ایل اے کے فیلڈ کمانڈر ہیں۔ اب اس بات سے آپ سمجھیں گے جب ان کے ذاتی محافظ فیلڈ کمانڈر ہے اور وہ بلوچ حقوق اور جو بلوچ پرچم بناتے ہیں لے کے پھرتے ہیں وہ ان کے ذاتی محافظ یہ کام کرتے ہیں۔ 2010 کی دہائی میں جب بی این پی کے داخلی حلقوں نے دو ٹوک بی ایل اے کی کھلی مذمت کا مطالبہ کیا تھا تو ہمیشہ شواہد کی کمی کا بہانہ، جب بھی کبھی ریاست نے مینگل صاحب کو کہا ہے نا کہ آپ دہشت گردوں کی کھلی دہشت گردی کی مذمت کریں، وہ کہتے ہیں شواہد دکھائیں مجھے یہ لاشیں ان کو شہادتیں نظر نہیں آتی، شواہد چاہیے ان کو، پتہ نہیں کون سے شواہد ہیں، یہ شہادتیں ان کے لیے شواہد نہیں ہیں۔ اپنے جو بی ایل اے کے کمانڈر ہیں ان کو اپنا ذاتی محافظ رکھا ہوا ہے۔ بہرحال عمران خان صاحب بھی اس وقت جانا چاہ رہے ہیں ماہرنگ بلوچ کے ساتھ، مینگل صاحب بھی ماہرنگ بلوچ، اور وہ فتنۃ الہندوستان ہے، ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کون کون ماہرنگ بلوچ کا سیاسی چہرہ بننا چاہتا ہے اور فتنۃ الہندوستان کا حامی بننا چاہتا ہے۔ ایک اور امپورٹنٹ خبر ہے جو آج آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، وہ چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی کے لیے پرائم منسٹر نے لیڈر آف دی اپوزیشن کو خط لکھا ہے، ملنے کی دعوت دی ہے کہ آئیے چیف الیکشن کمشنر پر اتفاق رائے ہو۔ لیکن نئے 26ویں آئینی ترمیم میں یہ لکھ دیا گیا تھا کہ جب تک نیا چیف الیکشن کمشنر تعینات نہیں ہوگا پرانا کام کرتا رہے گا۔ اسی لیے سکندر سلطان راجہ صاحب کام کر رہے ہیں کیونکہ نئے پہ اتفاق رائے نہیں، اتفاق رائے عمر ایوب اور شہباز شریف میں ہونا ہے۔ پی ٹی آئی کا یہ موقف ہے کہ ہم نے تو نون لیگ کو ملنا ہی نہیں ہے، ہم پرائم منسٹر سے ملاقات ہی نہیں کریں گے تو پھر اتفاق رائے کیسے ہوگا؟ اتفاق رائے کے لیے تو دونوں کو اکٹھے بیٹھنا ہے، نام ایکسچینج کرنے ہیں، پھر گفتگو کرنی ہے، پھر ہوگا۔ عمران خان اور شہباز شریف کے درمیان بھی سکندر سلطان راجہ پر اتفاق رائے ہوا تھا۔ آج بھی اگر آپ نے نیا چیف الیکشن کمشنر لگانا ہے تو عمر ایوب اور شہباز شریف کے درمیان اتفاق رائے ہونا ضروری ہے، لیکن میری خبر یہ ہے کہ نہ یہ اتفاق رائے ہونا ہے، اور مجھے لگتا ہے سکندر سلطان راجہ صاحب بھی کام کرتے رہیں گے کیونکہ نہ پی ٹی آئی نے اتنی سیاسی سمجھداری دکھانی ہے، سوجھ بوجھ دکھانی ہے کہ وہ پرائم منسٹر کے ساتھ مل کر نئے نام پر اتفاق کر لیں اور سکندر سلطان راجہ صاحب اپنا کام جاری رکھیں گے۔ مجھے تو ابھی یہی نظر آ رہا ہے۔